अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल डेली जोक्स में आप सबको खुश आमदीद। 3 अफराद को पुलिस ने अदालत में पेश किया। मजिस्ट्रेट ने एक मुलजम से पूछा, जब पुलिस ने तुम्हें गिरफ्तार किया तो तुम क्या कर रहे थे? पहला मुलजम, जनाब मैं तो फुटबॉल खेल रहा था कि पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मजिस्ट्रेट दूसरे मुलजम से, और तुम क्या कर रहे थे? दूसरा मुलजम, मैं भी फुटबॉल खेल रहा था। मजिस्ट्रेट तीसरे मुलजम से, और तुम क्या कर रहे थे? तीसरा मुलजम, मैं ही वो फुटबॉल हूँ जिससे ये दोनों खेल रहे थे। एक बुजुर्ग किसी गांव गए और देखा कि एक खातून रो रही हैं। इसने रोने की वजह पूछी तो खातून ने बताया कि इसकी शादी को 10 साल हो गए हैं मगर अभी तक कोई औलाद नहीं है। बुजुर्ग ने कहा, तुम परेशान मत हो, मैं मीज़ार पर जाकर तुम्हारे नाम का चिराग जलाऊंगा। वो बुजुर्ग 10 साल बाद इसी गांव में दोबारा आए तो देखा इस खातून के इर्द गिर्द 10 बच्चे खेल रहे हैं। इस बुजुर्ग ने पूछा, ये बच्चे कौन हैं? खातून ने जवाब दिया, ये सब मेरे बच्चे हैं। बुजुर्ग ने इस्तफसार किया कि तुम्हारा खामन कहाँ है? खातून बोली, वो मीज़ार ढूंढकर चिराग बुझाने गए हैं। चीन, बच्चा एक ही अच्छा। यूरोप, बच्चे 2 ही अच्छे। इंडिया, बच्चे 3 या 4 ही अच्छे। पाकिस्तान, है जज्बा जनून तो हिम्मत न हार। शौहर ने बेगम को कोई गाड़ी लेकर दी और इसे एक अनमोल नसीहत कर दी कि कोशिश करना इसे ज़बान जितना तेज मत चलाना। गांव की एक लड़की की मंगनी शहर में पढ़े लिखे अपने कज़न से हो गई। लड़की एक दफ़ा शहर में अपने कज़न से मिलने इसके होटल आई। इसका कज़न इसे लेकर एक रेस्टोरेंट में आया। वेटर ऑर्डर लेने इसके पास आया और पूछा, जी सर क्या लेना पसंद करेंगे? लड़की बोली, मैं तो सब्जी वाली रोटी खा लूँगी। वेटर चकरा गया और बोला, क्या मतलब मैडम? लड़का शर्मिंदगी से बोला, लड़की गाँव की ही है। मियाँ रात को देर से घर आया। बीवी की डांट से बचने के लिए बगैर लाइट ऑन किए दबे पांव कमरे में आया और बच्चे के पंघूड़े के पास बैठकर पंघूड़ा हिलाना शुरू कर दिया। इतने में बीवी की आंख खुल गई। मियाँ बोला, कमाल है बेगम, कितनी गहरी नींद सोती हो तुम। मुन्ना जाग गया था, 2 घंटे से इसका पंघूड़ा हिला रहा हूँ, अब जाके सोया है। जरा लाइट जला कर देखो, बच्चा पंघूड़े में नहीं मेरे पास है, बीवी ने जवाब दिया। 6 साल बाद पप्पू अपनी पहली मोहब्बत बबली से मिला। बबली, यहाँ क्यों आए हो? पप्पू, तुम्हारी मुस्कान देखने के लिए। बबली, मुस्कान बेटा यहाँ आओ, तुम्हारे मामू तुम्हें देखने आए हैं। एक दोस्त ने दूसरे दोस्त से पूछा, तुम्हारे मैथ के टीचर कैसे हैं? दूसरा दोस्त मासूमियत से बोला, आदमी तो शरीफ हैं, लड़कों को मारते भी नहीं मगर एतबार के काबिल मालूम नहीं होते। कल कह रहे थे कि 5 और 5 10 होते हैं और आज कहते हैं कि 6 और 4 10 होते हैं। एक लड़की इम्तिहानात में एक लड़के से, भाईजान एक्सक्यूज मी। लड़का, एक तो इम्तिहानात ने पागल किया है और एक तुम पागल कर रही हो, भाई कहो या जान कहो। पठान जल्दी जल्दी मस्जिद में दाखिल हुए। जल्दी से जूते उतार कर गिरते पड़ते सफ में शामिल हो गए। नमाज के बाद पहला पठान दूसरे पठान से कहता है, शुक्र है नमाज नहीं निकली। दूसरा जवाब देता है, हाँ यार, अगर वजू के चक्कर में रहते तो नमाज निकल जाती। एक मिरासी बुझा हुआ सिगरेट पी रहा था। आदमी, क्या कर रहे हो? मिरासी, सिगरेट पी रहा हूँ। आदमी, ये तो बुझा हुआ है। मिरासी, मौला खुश रखे, साइलेंट ते लाया होया जे। चौधरी का 5वां निकाह था। मौलवी ने पूछा, कबूल है? चौधरी साहब बोले, मौलवी अगे तेनू कदी ना कीती है? एक शख्स का बाप मर गया। इसने ऐलान किया कि अगर मेरे बाप ने किसी का कर्जा देना है तो वो मांग सकता है। इस पर 500 बंदे जमा हो गए। वो शख्स घबरा गया और कहने लगा, अच्छा मेरा बाप अगर उठकर कह दे तो मैं दे दूंगा। मेरे पास आईफोन है, गाड़ी है, बंगला है, दौलत है, शोहरत है। तुम्हारे पास क्या है? गुज्जर,
میرے پاس کھوتی ہے، میرے پاس گاواں ہیں، بکریاں ہیں اور 2 پیڈو بھی ہیں۔ آدمی گلی میں جا رہا تھا کہ اچانک آواز آئی، رک جاؤ۔ آدمی رکا ہی تھا کہ اس کے آگے ایک اینٹ آ گری۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ کچھ دن بعد وہ سڑک پار کرنے لگا کہ پھر آواز آئی، خبردار یہیں رک جاؤ۔ وہ رک گیا اور اسی وقت ایک گاڑی اس سے 1 انچ آگے سے گزر گئی۔ آدمی کو پچھلا واقعہ یاد آ گیا۔ اس نے چلا کر پوچھا، کون ہو تم؟ آواز آئی، تمہارا نگران فرشتہ۔ آدمی ڈراتی ہوئی آنکھیں لے کر بولا، حضرت آپ میرے نکاح کے وقت کہاں تھے؟ میاں بیوی سفر پر جا رہے تھے۔ راستے میں ایک گدھا سڑک کے درمیان کھڑا تھا۔ کافی ہارن دینے کے باوجود جب وہ اپنی جگہ سے نہیں ہلا تو شوہر نے بیوی سے کہا، اپنے رشتے دار کو بولو سائڈ پہ ہو جائے۔ بیوی نے کھڑکی سے منہ باہر نکال کر کہا، ارے دیور جی ذرا راستہ دینا، آپ کے بھائی ناراض ہو رہے ہیں۔ کنجوس لڑکی کو کنجوس لڑکے سے پیار ہو گیا۔ لڑکی، جب ابو سو جائیں گے تو میں گلی میں سکہ پھینکوں گی، آواز سن کر فوری اندر آ جانا۔ لیکن لڑکا سکہ پھینکنے کے 1 گھنٹے بعد آیا۔ لڑکی، اتنی دیر کیوں لگا دی؟ لڑکا، وہ میں سکہ ڈھونڈ رہا تھا۔ لڑکی، پاگل، وہ دھاگا باندھ کر پھینکا تھا، واپس کھینچ لیا۔ سہاگ رات کے 3 دن بعد دلہا اور دلہن کمرے سے نکلے تو دوستوں نے پوچھا، اتنی لمبی سہاگ رات؟ دلہا، کنجرو پہلے یہ بتاؤ تیل والی بوتل میں الفی کس نے ڈالی تھی؟ ایک مرتبہ گاؤں میں سیلاب آ گیا۔ ڈوبتے ہوئے لوگوں کو بچانے کے لیے ہیلی کاپٹر کا استعمال کیا گیا۔ 150 کی آبادی والے گاؤں سے 500 آدمی کو گن کر نکالا گیا۔ پھر ہیلی کاپٹر والے سرپنچ کے پاس گئے اور پوچھا، آپ کے گاؤں کی کل آبادی 150 ہے اور اب تک 500 لوگ نکل چکے ہیں، ایسا کیوں؟ تو سرپنچ نے کہا، سر گاؤں والوں نے پہلی بار ہیلی کاپٹر دیکھا ہے۔ آپ ایک طرف سے نکالتے ہو، وہ دوسری طرف سے پھر آ جاتے ہیں، میں خود تیسری بار آیا ہوں، جھولے میاں۔ میاں بیوی باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ فون رنگ ہوتا ہے۔ شوہر، میرا فون ہو تو کہہ دینا کہ میں گھر پر ہی نہیں ہوں۔ بیوی فون سنتے ہوئے، نہیں ابھی وہ گھر پر ہی ہیں۔ شوہر غصے سے، جب میں نے کہا تھا کہ میرا کوئی بھی فون ہو تو کہنا میں گھر پر نہیں ہوں، تو پھر ایسا کیوں بولا؟ بیوی فون رکھتے ہوئے تسلی سے، وہ آپ کا فون نہیں تھا، میرا تھا۔ ایک صاحب کو اتفاق سے کچھ زیورات کہیں پڑے مل گئے۔ انہوں نے ایک مکان کی دیوار سے ایک اینٹ نکال کر وہ زیورات وہاں چھپا دیے اور اس اینٹ پر لکھ دیا، اس اینٹ کے پیچھے زیورات نہیں ہیں۔ اتفاق سے ایک پڑوسی کی نظر اس پر پڑ گئی۔ ایک روز موقع پا کر اس نے اینٹ کے پیچھے سے زیورات نکال کر اینٹ پہلے کی طرح لگا دی اور اینٹ پر لکھ دیا، اس چوری میں پڑوسی کا کوئی ہاتھ نہیں ہے۔